बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अरुणा राफे। जी, तो आज हम बच्चों की सफाई के हवाले से बात करने वाले हैं, जो कि हमारा आज का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में आपको पहले वीडियो में बता चुकी हूँ कि किन किन टॉपिक्स को हमने कवर किया था। आज हमारे कवर करने वाले जो टॉपिक्स हैं वो मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी और उस पर हम बहस करेंगे। जी, हाथों और पैरों की सफाई। बच्चों के क्योंकि हाथों की उंगलियां बहुत ही नाजुक, नरम, मुलायम और बंद होती हैं। बच्चे उंगलियां नहीं खोलते, इसलिए उनकी उंगलियों में मैल जम जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम उनकी उंगलियों की खोल कर सफाई करें, ताकि उनका मैल कुचैल निकल जाए, क्योंकि बच्चे मुंह में उंगलियां डालते हैं, जिसकी वजह से वो मैल मुंह में जाने का खदशा है और मुंह से मैदे में, इसलिए बच्चे बीमार ना हो जाएं। हमें इनकी मैल जो है वो साफ कर देना चाहिए उंगलियों को खोलकर। तो वो कैसे साफ किया जाता है, उसका एक तरीका ये है कि आप छोटे बच्चों की उंगलियों के दरमियान में हल्का हल्का ऑयल लगा के, क्योंकि वो कई बार खुश्क होने की वजह से सख्त हो जाता है, उसको ऑयल लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दें और फिर नीम गर्म पानी के अंदर टिश्यू, वाइप्स या आप कोई भी मलमल का कपड़ा लेकर उसको अच्छे से रब करके निकाल लें। इस तरीके से आप बच्चों के हाथों की सफाई आसानी के साथ आप कर सकते हैं। इसी तरीके से पैरों की सफाई भी ज़रूरी है, क्योंकि पैरों में भी बच्चों के मैल कुचैल जमा हो जाता है। सर्दियों में सॉक्स पहनने की वजह से, बंद रहने की वजह से, गर्मियों में बेशक बच्चे सॉक्स नहीं पहनते, फिर भी उनकी उंगलियां, चूंकि वो चलते फिरते नहीं हैं, छोटे बच्चे होते हैं, वो हर वक्त बिस्तर पर रहते हैं, लिपटने की वजह से उनके पसीने आने की वजह से भी मैल उंगलियों में आ जाता है। तो पैरों की उंगलियों के भी इसी तरीके से सफाई ज़रूरी है। आप नीम गर्म पानी या गर्मियों में ताज़े पानी से मलमल के कपड़े को भिगोकर उनकी उंगलियों के दरमियान में खोल खोल कर सफाई की जा सकती है। स्मेल ना आए, इसलिए भी सफाई करनी ज़रूरी है। उनकी उंगलियों में ऑयल लगा दें, उसके बाद कोई भी टेल्कम पाउडर खुशबूदार जो होते हैं, उन खुशबू के लिए आप उनकी उंगलियों में लगा सकते हैं। जी, नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है नाखूनों की सफाई। नाखूनों की सफाई इसलिए ज़रूरी है क्योंकि नाखूनों में मैल आ जाता है। इस तरीके से बच्चों के हाथ जब मुंह में जाते हैं तो मुंह में भी उनके जर्म्स जाते हैं और बच्चे बीमार हो सकते हैं, इसलिए उनके नेल्स हमें काट लेने चाहिए। बच्चे चूंकि हाथ वगैरह बहुत ज़्यादा चलाते हैं, उनके चेहरे पर खराश आ जाती है, इसलिए उनके नेल्स को पहले ऑयल लगा दिया जाए, उसके बाद उनको किसी भी बारीक कैंची की मदद से या नेल कटर की मदद से हम काट सकते हैं। पिक्चर्स में आपको बहुत सारे नेल कटर, कैंचियाँ, सीजर वगैरह बहुत सारी आपको मिलेंगी, जो मैंने आपको शो की हैं दिखाने के लिए कि हम किस टाइप की कैंची या कटर हम लेके हम अपने बच्चों के नेल को काट सकते हैं। मालिश करनी इसलिए ज़रूरी है कि वो नरम हो जाएं, और उनको काटना इसलिए ज़रूरी है कि बच्चे अपने ही चेहरे को ख़राब ना कर लें नोच कर, क्योंकि कई बच्चे जो है वो चेहरे पर जब हाथ फेरते हैं, क्योंकि उनको खुद से नहीं पता चलता, इसलिए वो जब मुंह पे हाथ फेरते हैं तो उनके नेल नोज पे लग जाते हैं, चेहरे को ज़ख्मी कर लेते हैं, इसलिए हमें उनके नेल काटने चाहिए। और काटते वक्त इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि बच्चे या तो सो चुके हों। जब बच्चा सो जाता है तो वो बहुत ही ज़्यादा नींद में होने की वजह से हाथ पाँव नहीं चलाता है, आसानी के साथ उस टाइम उसके नाखून काटे जा सकते हैं। आम रूटीन में बच्चे हाथ पाँव मारते हैं और उस वजह से नेल काटते वक्त उनकी जो स्किन है वो कट सकती है, इसलिए हमें जागते में ये रिस्क नहीं लेना चाहिए। जी, अब आती है पोशीदा अज़ा की सफाई। पोशीदा अज़ा में जो है वो अंडर आर्म्स आ जाते हैं, ठीक है, और प्राइवेट पार्ट्स आ जाते हैं। अंडर आर्म्स की सफाई भी ज़रूरी है और वहाँ पर भी मैल आ जाता है, और घुटनों के नीचे भी निचली जगह जो होती है वहाँ पर भी मैल आ जाता है, इसलिए वहाँ की भी सफाई ज़रूरी है। यानी कि डेली बेस पर आपको गर्मी हो या सर्दी हो, गर्मी में अमूमन हम लोग छोटे बच्चे को एक दिन बाद या डेली 2-3 दफ़ा नहला ही देते हैं। सर्दियों में ये अमल नहीं हो पाता, ठंड की वजह से बच्चे को ठंड लगने का अंदेशा होता है, इसलिए हम बच्चों को गर्म पानी करके और उसे मलमल के कपड़े से, कॉटन से या टिश्यू पेपर्स की मदद से या फिर वाइप्स की मदद से गीला करके
ان کو جسم پر پھیرا جا سکتا ہے۔ اور اس ٹائم آپ ایسا کر سکتے ہیں جیسا کہ آپ نے بچوں کے کپڑے اتارے، ایک بازو نکالا اور بچے کے ہاتھ کی کوہنی کے اندر والا حصہ جو ہوتا ہے وہاں پر بھی میل آ جاتا ہے، وہاں پہ بھی صفائی ضروری ہوتی ہے۔ اس لیے بچے کے بازو کو کھول کے اچھے طریقے سے اور پھر پکڑ کے اس کے انڈر آرم کو کھول کے آپ وہاں پر نرمی سے صفائی کر سکتے ہیں۔ آئلنگ کے بعد بھی یہ کام کیا جا سکتا ہے کہ پہلے آئل کی مالش کر دی جائے تاکہ بچہ پرسکون نیند بھی لے لے، اور اس ٹائم میں یا اس ٹائم سے پہلے مالش کے فوراً بعد نہیں، کچھ ٹائم کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہیں تو آسانی سے آپ جلد کی صفائی کر سکتے ہیں۔ جی، تو پوشیدہ اعضاء میں جو پیمپر والا ایریا ہوتا ہے جہاں بچے کو ہم پیمپر لگاتے ہیں، اس جگہ کو اچھے طریقے سے دھونا، صاف کرنا، وہاں پر ریشز نہیں ہونے چاہیے بچوں کے، کیونکہ اس وجہ سے بھی بچہ بہت زیادہ بے چین اور پریشان رہتا ہے، اور اس لیے ہمیں بچوں کی اس جگہ کی صفائی اکثر مائیں سردیوں کے دنوں میں وائپس کا استعمال کرتی ہیں، جو کہ کر لینا چاہیے، کوئی مذائقہ نہیں، چونکہ وائپس ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ اس طریقے سے وائپس کا استعمال کریں کہ نیم گرم پانی پاس رکھیں اور اس میں ڈپ کر کے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر یہ نہیں کرنا تو کوئی مسئلہ نہیں، اگر آپ گھر پر ہیں تو آپ اس طریقے سے بچوں کو واش کروائیے کہ جب گھر پر ہیں تو آپ ان کو نیم گرم پانی سے دھو دیجئے، یا نیم گرم پانی پاس رکھ کے اس کو کسی ململ کے کپڑے سے اس جگہ کو اچھے سے کھول کے واش کیجئے تاکہ وہاں پر کوئی بھی جراثیم یا بدبو کا اثر نہ رہے۔ جی، تو اس کے بعد آپ اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور آپ کے لیے ٹپ یہ ہے کہ بچے کو الٹا لٹا کر اس کے ہپ اچھے سے کھول کے، ٹانگیں کھول کے اس کی صفائی اچھے طریقے سے کی جائے، نہ کہ وہاں پر کوئی ایسا اثر رہ جائے جس کی وجہ سے بچے کو خارش ہو یا وہاں پر کوئی دانہ نکل آئے۔ اس لیے بچے کی صفائی اس جگہ کی، کیونکہ نازک ایریا ہوتا ہے، یہاں پر جراثیم کا حملہ بھی بہت تیزی سے ہوتا ہے، اس لیے یہاں پر آئلنگ کر دیں یا پاؤڈر گرمیوں میں لگا دیں، سردیوں میں آپ آئل لگا کر بھی پاؤڈر لگا سکتے ہیں، اور ڈیلی جب بھی آپ دن میں جتنی بار آپ صفائی کریں اتنی بار بچے کو اچھے سے واش کریں۔ جی، اگلا ہمارا جو ہے وہ ٹاپک ہے بچوں کی صفائی پر، کہ ڈائپر جو ہے اس کی وہ ہم نے کب لگانا ہے، کیسے لگانا ہے، اور کب ہم نے اس کو اتارنا ہے۔ ہر کسی سے ماں سے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہوتی ہے فرسٹ بیبی کے دوران، تو اس کے لیے پریشانی ہونا چاہیے۔ فرسٹ جو ہے وہ ایکسپیرینس ایسے ہی ہوتے ہیں، تو فرسٹ ایکسپیرینس کے دوران جو ڈائپر ہے ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہمیں جلدی سے جلدی تبدیل کر دینا چاہیے۔ ہماری سوچ یہ ہے کہ ڈائپر جب تک لیک نہیں ہوگا ہم چینج نہیں کر سکتے، یہ خیال غلط ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ڈائپر جلد سے جلد تبدیل کر دیں، کیونکہ اس کی وجہ سے گیلے رہنے کی وجہ سے بچے پریشان ہوتے ہیں، انہیں ایچنگ ہوتی ہے اور وہ رونے لگتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ بچوں کو جلد سے جلد پیمپر جو ہے وہ چینج کروا دیں۔ ریشز ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، ریشز نہیں ہونے چاہیے بچوں کو، اور گیلا رہنے کی وجہ سے بچوں کو عادت پڑ جاتی ہے گیلا رہنے کی، اس وجہ سے جب بڑے ہو کر بچوں کو یورین سے روکا جاتا ہے تو بچے گیلے پن میں ہی عادی ہو چکے ہوتے، اس لیے وہ بھول جاتے ہیں بتانا کہ اسے یورین آیا ہے۔ اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ابھی سے ہی اس بات کو ملحوظ خاطر رکھے کہ جب بھی بچہ گیلا ہو اسے فوراً صاف کر دیا جائے۔ اس کے علاوہ بیبی کو آپ جب بھی چینج کروائیں تو کوشش کریں، اگر گرمیوں کے دن ہے تھوڑی دیر کے لیے اسے کھلا چھوڑ دیں، اور سردیوں کے دن ہے جب بھی دھوپ نکلے جب آپ اسے آئل کر کے بچے کی پوری باڈی پہ آئل لگا کے آپ اسے دھوپ میں چھوڑ دیں تاکہ اس کو کسی قسم کی جراثیم نہ لگے۔ جی، اس کے بعد آتا ہے کہ ڈائپر ہمیں کتنی جگہ پر لگانا چاہیے۔ بچے کی ناف سے نیچے ہمیں لگانا چاہیے تاکہ بچہ جو ہے وہ ایزیلی جو ہے وہ حرکت کر سکے۔ بچے کی ناف کے اوپر نہیں لگانا چاہیے، بچے کی ناف خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ میں نے پکچرز میں واضح کیا ہے آپ کو کہ بچے کی ناف کے اوپر پیمپر کبھی نہیں لگانا چاہیے، ہمیشہ ناف سے نیچے لگانا چاہیے، اور نہ ہی اتنا زیادہ ٹائٹ ہو نہ ہی اتنا زیادہ لوز ہو کہ وہ لیک ہو جائے۔ صرف 2 انگلیوں کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ 2 انگلیاں اگر آپ کی بیبی کے ڈائپر کے اندر جا رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ فٹنگ بالکل ٹھیک ہے، اس لیے آپ بے فکر ہو کر بچے کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سردیوں میں اکثر بچوں کو ریش ہو جاتے ہیں، کئی بچوں کو گرمیوں میں ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے
आपको मैं एक क्रीम भी बता रही हूँ, बिपेंथन प्लस के नाम से एक क्रीम है, वो आप बच्चों को बेझिझक लगा सकते हैं रैश वाली जगह पर। अंदरूनी जगहों पर नहीं लगाना है, सिर्फ हिप्स पर ही लगाना है। उसके अलावा एक बेस्ट ऑयल हमारा जो अल्लाह ताला ने हमें दिया वो है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल से बच्चे के जरासीम वगैरह भी ख़त्म होते हैं, एंटीबायोटिक होता है ये, और बहुत ही ज़्यादा ये हड्डियों को भी तेज़ी से बढ़ने में मदद देता है। तो बच्चों को आप इससे मालिश भी करें और ये उस जगह पर लाज़मी लगाएँ जब भी आप पैम्पर लगाएँ या उतारें, तो आप ये कोकोनट ऑयल लाज़मी लगाएँ। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और हर आने वाली वीडियो के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।